बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं तंज़ील इशफ़ाक़ और आज की नशिस्त में हम गुफ्तगू करेंगे इल्म और अमल पे। दोस्तान मुकर्रम, किसी भी शय के जान लेने का नाम इल्म है। अब वो जानना चाहे दीन का हो, दुनिया का हो, साइंस का हो, फिक्शन का हो, नॉन फिक्शन का हो, किसी भी शय का अगर इल्म आ जाए तो ऐसे शख्स को अमल कहा जाता है। और अगर वही शख्स जो साहिब इल्म है उस पे अमल करना शुरू कर दे तो अब वो सिर्फ आलिम नहीं रहा, अब वो आमिल बन गया। दोस्तान मुकर्रम, इल्म आमिल बनाता है, अमल आमिल बनाता है। इल्म हो, इंसान आलिम हो और आमिल न हो, ऐसा इल्म कोई फ़ायदा नहीं दे सकता। और अगर अमल हो, इल्म न हो, तो ऐसा अमल फ़ायदा नहीं दे सकता। इल्म और अमल दोनों लाज़िम और मलज़ूम हैं। यानी जहाँ इल्म होगा वहाँ अमल का होना ज़रूरी है। दूसरे लफ्ज़ों में अगर आसान लफ्ज़ों में गुफ्तगू करें तो जो आलिम है उसे आमिल होना चाहिए और जो आमिल है उसे आलिम होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें साथ साथ हों तो फिर ये दोनों चीज़ें सोना बनाती हैं और सोने पे सुहागा बनाती हैं। आसान लफ्ज़ों में ये वो कैफ़ियत होती है जहाँ नूरुन अला नूर किसी कैफ़ियत पैदा हो जाती है। हम में से अक्सर दोस्त साहिब इल्म होते हैं, लेकिन जब अमल की बारी आती है तो ये अक्सर गाफिल हो जाते हैं। और कुछ दोस्त ऐसे हैं जो अमल तो कर रहे हैं लेकिन वो साहिबान इल्म नहीं कि वो क्यों अमल कर रहे हैं। याद रखिए दोस्तान मुक़द्दस, अमल जब मुकम्मल होता है तो फिर इस एक मंजिल अता होती है। वो मंजिल इल्म और अमल की बुनियाद पे अता होती है। यानी किसी शय का इल्म है कि इंसान चंद दिन कोई अमल करे तो अमल करने से ये मंजिल मिलेगी। इल्म थ्योरी है और अमल प्रैक्टिकल है। यानी आमिल प्रैक्टिकल बंदे का नाम है और इल्म आलिम थ्योरी का नाम है। दोस्तान मुकर्रम, हमारे बुज़ुर्ग एक मिसाल दिया करते थे कि किसी गांव में एक शख्स रहा करता था जो कम इल्म था, इल्म ज़्यादा नहीं रखता था, वाजबी सा मुसलमान था। जब कभी वो मस्जिद में अमल के लिए जाता तो वो इल्म की बात सुनता। जो साहिब मिंबर था उनकी ज़ुबान से एक जुमला निकला कि बिस्मिल्लाह शरीफ में इतनी ताकत, इतनी कुव्वत, इतनी कुदरत है कि अगर इंसान यकीन के साथ उस पर अमल करे तो इंसान दरिया पे चल सकता है। अब इस शख्स ने यह सीखा, इसका आलिम हुआ और उसको यकीन की मंजिल पे जाके उस पर अमल करना शुरू किया। एक दिन उन्हीं आलिम ने देखा कि ये बंदा जिसने ये बात सुनी थी कि बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर अगर पानी पे चला जाए तो इंसान चल सकता है, उन्हीं ने ये मंज़र देखा कि वो बंदा पानी पे चल रहा था। जब चलते चलते दरिया अबूर किया और आमना सामना हुआ तो जो आलिम था उन्होंने आमिल से पूछा कि आपको ये मंजिल कैसे मिली। तो उस आमिल ने, उसका इल्म ने फ़कत इतना कहा कि मेरा इल्म का माखज़ आप हैं। आपने कहा था कि अगर बिस्मिल्लाह शरीफ पे यकीन रख के अमल किया जाए तो इंसान पानी पे चल सकता है। मैंने आपकी कही हुई बात जो मेरे इल्म में आई, मैं उसी का आमिल हुआ। दोस्तान मुक़द्दस, जब यही बात आज़माने के लिए उस आलिम ने कोशिश की तो वो डूब गए।
یعنی منزل کا پتہ تھا، علم میں تھا، لیکن چونکہ عامل نہیں تھے، اور عامل بھی وہ جو یقین کی منزل پہ ہو۔ جب انہوں نے خود کوشش کی، بیچ دریا ڈوب گئے۔ بتانے کا مقصد یہ کہ انسان کو صاحب علم ہونا چاہیے، اور صاحب علم ہونے کے ساتھ ساتھ عامل ہونا چاہیے۔ ہم میں سے ہر ایک جنہوں نے میٹرک کیا ہے اور جو ہماری نسل سے وابستہ ہیں، جو 80s اور 90s میں جنہوں نے اپنا میٹرک کیا، تب تھیوری بھی ہوتی تھی اور پریکٹیکل بھی ہوتا تھا۔ سارا سال ہم تھیوری پڑھتے تھے اور پریکٹیکل کرنے کے لیے ہم لیبارٹری میں جایا کرتے تھے۔ یعنی کتابی صورت میں ہم نے H2SO4 کا فارمولا تو پڑھا تھا، لیکن عملی طور پہ H2SO4 ہم دیکھنے کے لیے جب تک عامل نہیں ہو گئے، ہم یقین کے منزل پہ نہیں پہنچ سکے۔ دور رسالت مآب میں بھی بہت سارے واقعات ایسے ملتے ہیں۔ ایک ہستی ایسی ہیں جنہوں نے ظاہراً آقا سرکار سے ملاقات تو نہیں کی، یہ شرف نہیں حاصل ہو سکا، لیکن ان کے علم میں تھا اور وہ عامل تھے۔ تو جب سرکار مبارک کا وصال ہوا تو انہوں نے یا علی سرکار سے کہا، یا علی، میرے بعد آپ کو فلاں وادی میں جانا ہے، اور فلاں وادی میں جا کر آپ کو ایک شخص کو سلام کرنا ہے، اور وہ سلام میرا پہنچانا ہے۔ کیا ہی کہنے اس ہستی کے، جس ہستی کو آقا سرکار نے سلام بھیجا۔ ایسے ہی کتنے ہی صاحبان عرب تھے جو آقا سرکار کے ساتھ زندگی بسر کرتے رہے، لیکن کوئی اس منزل پر نہ پہنچ سکا جہاں پر ایمان کے 10ویں منزل پر منزل ملے۔ دوستان مقدس، یہ مرتبہ، یہ شان سرکار سلمان فارسی کو ملی، جن کے علم میں آقا سرکار تب سے تھے جب وہ ایران میں موجود تھے۔ وہ علم لے کر عامل بنایا اس علم نے، اور وہ چلتے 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 مدینہ میں آقا سرکار کے قدموں میں پہنچے۔ اور وہ عمل تھا جس عمل کے ذریعے سے حضرت سلمان کو یہ منزلت عطا ہوئی، اور عجم ہوتے ہوئے آقا سرکار کو یہ مرتبہ دینا پڑا کہ آقا سرکار نے کہا، السلمان من اہل البیت، سلمان ہماری اہل بیت میں سے ہے۔ دوستان کرام، یقیناً آج بھی ہم سرفراز ہو سکتے ہیں اگر ہم علم کے ساتھ ساتھ عمل سے وابستہ ہو جائیں، اور عمل بھی وہ جو یقین کی منزل پہ ہو۔ دوستان گرامی، آئندہ نشست میں اسی طرح کی گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ تب کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔